ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آپ لوگوں کی خدمت میں یہ مجلس عرف کل میں حاضری کا شرف حاصل ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھوں شکریہ اور اس کا احسان ہے. ایک مقدس اور نورانی مجلس میں اور ایسی مجلس جس مجلس میں بیٹھنے سے ہمارے آباء و اجداد ہمارے خاندان کے وہ لوگ جو ابھی زندہ نہیں ہیں قبروں میں ہیں یا پھر جو ابھی ہیں موجود ہیں یا پھر جو آنے والے وقت میں جو پیدا ہونے والے ہیں ان سب کی روحوں کو ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے. ایسی مجلس میں ہم لوگ شریک ہیں. اس مجلس کو عرف المجلس کہتے ہیں. عرف المجلس آپ لوگوں کو اچھی طرح سے پتہ ہے جیسے کہ اور سب جگہوں پہ مزاروں پہ عرس ہوا کرتا ہے کسی کے خاص بزرگ کے لیے اور یہاں پر جو ہے یہ سب کے لیے عرس کر دیا جاتا ہے. اس طرح سے مجلس عرف کی مجلس دنیا کے بہت سارے ملکوں میں اور ان ملکوں کی بہت ساری جگہوں میں ہفتے میں مہینے میں سال میں ایک مرتبہ جو عرف المجلس ہوتی ہے. اس کا معنی ہی آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ فاتحہ کے معنی میں ہے, دعائے مغفرت کے معنی میں ہے, خوشی کے معنی میں ہے, ثواب رسانی کے معنی میں ہے, مثال ثواب کا معنی. کل سے مراد یہ ہے کہ جتنے انبیاء کرام علیہ السلام ہیں, جتنے صحابہ کرام ہیں, تابعین ہیں, تبع تابعین ہیں, مومنین مومنات, مسلمین مسلمات ہیں, سب کے لیے ثواب رسانی کی یہ مجلس, سبوں کی روحوں کو اصلاح ثواب کرنا, یہی مجلس عرف کل. میں نے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی, وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین.
नसीहत कीजिए, आप नसीहत कीजिए कि नसीहत करना मोमिनों को फायदा पहुंचाता है। नसीहत यानी ये वाज, ये तकरीर, ये बयान, कुरान और हदीस में जो चीज़ें आई हैं उन्हें सहज ज़बान में, आसान ज़बान में उनको लोगों तक पहुंचाना, लोगों को सुनाना और उसके ज़रिया से हमारे अंदर जो खराबियां हैं उन खराबियों को दूर करना, यही है मकसद जिक्र का। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया वज़क्किर, और नसीहत कीजिए, लोगों को समझाइए, अच्छी बातें बताइए, कुरान और हदीस की बातें बताइए। क्यों बताइए? फ़इन्ना ज़िक्रा तनफ़उल मोमिनीन, क्योंकि ये नसीहत का करना, समझाना, बुझाना, लोगों को बताना मोमिनों को फायदा पहुंचाता है। मोमिनों को फायदा इसलिए पहुंचाता है, कैसे पहुंचाता है? इसलिए कि मोमिन आखिरत को जानते हैं और आखिरत में जो हम सबको अल्लाह के सामने खड़ा होना है और वहाँ जो हमें अपने आमाल का जवाब देना है, अल्लाह के सवाल के बाद उन घड़ियों को हम याद करके, मोमिनीन याद करके घबरा जाते हैं। उनको खौफ होता है, उनको डर लगता है कि हम अपने आका व मौला के सामने जब खड़े होंगे और हमें हमारी ज़िंदगी के बारे में जो अल्लाह ताला पूछेगा, जब सवाल करेगा, तुमने किसको सताया, तुमने किस पर जुल्म किया, किसके साथ अत्याचार किया, किसके साथ तुमने सलूक किया, किसके साथ बदतमीजी की, माँ बाप के साथ क्या सलूक किया, भाई बहनों के साथ क्या सलूक किया, बीवी के साथ क्या सलूक किया। बीवी से पूछा जाएगा शौहर के साथ क्या सलूक किया, दोस्तों के साथ तुमने कैसा व्यवहार किया, पड़ोसियों के साथ क्या व्यवहार किया, अपने मजदूरों के साथ तुमने कैसा सलूक किया। मजदूरों को मजदूरी जो है उनके वक्त पे तुमने दिया या नहीं दिया, उसमें कटौती किया, बढ़ोतरी किया या ठीक ठीक दिया। ये तमाम किस्म के सवालात व जवाबात हमारे सामने में खड़े होंगे और उन सब का जवाब अल्लाह तबारक व तआला को हमें देना पड़ेगा। हम वहाँ पर अगर देंगे जवाब सही सही, तब भी अल्लाह ताला कहीं न कहीं अगर पकड़ लिया तो इन बख्श रब्बिक लशदीद, बेशक आपके रब की पकड़ बहुत सख्त है, बहुत सख्त है। जब वो पकड़ लेगा तो फिर छोड़ नहीं सकता। किस मकसद से भेजा? अगली आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने इंसान और जिन को जो पैदा किया तो वो इसलिए पैदा किया ताकि मेरी इबादत करें। ये जिन और इंसान ये दोनों मेरी पूजा करें, मेरी इबादत करें, मेरी बंदगी करें, मेरी गुलामी करें, मेरे हुक्मों के अंदर रहें, मेरे हुक्मों से बाहर ना जाएं, मेरे हुक्म के खिलाफ वर्जी ना करें, मेरे आगे अपनी नाक रगड़ें, मेरे आगे अपने सर को सजदे में रख करके मेरे सामने रोएं, गिड़गिड़ाएं, गिरियागुजारी करें। अगर बीमार है तो वो अपनी सेहत मांगे, मुफलिस और फकीर है तो अपने लिए रोजी मांगे, तंगदस्ती है तो कुशाइश रिज़्क की दुआ करे
اور اس کی جو بھی ضروریات ہے وہ ساری ضروریات ہم پوری کریں اور وہ ہمارے سامنے بس روئے گڑ گڑائے اور میری بندگی کرتا رہے۔ اب ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس کی بندگی کے بجائے بندگی کسی اور کی شروع کر دیتے ہیں، غلامی اس کے بجائے کسی اور کے غلام بن جاتے ہیں۔ تو یہاں پر ایک کنفیوژن ہوتا ہے ذرا سا۔ اگر ہم کسی اپنے استاد کی بات کو سنتے ہیں، مانتے ہیں، یا اپنے شیخ اپنے پیر و مرشد کی باتوں کو سنتے ہیں، مانتے ہیں، اپنے ماں باپ کی باتوں کو سنتے ہیں اور مانتے ہیں، اپنے بڑے بھائی کی باتوں کو سنتے ہیں، مانتے ہیں، اپنی ماں کی بات کو سنتے مانتے ہیں، تو یہ بھی ایک غلامی ہے۔ تو یہ جو غلامی ہے یہ فرما برداری ہے، اور اسے فرما برداری کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ ان کی باتوں کو سنو اور ان کی فرما برداری کرو۔ بیویوں کو کہا گیا کہ اپنے شوہروں کی باتوں کو سنو، ان کی فرما برداری کرو، ان کے ساتھ منہ نہ لڑاؤ، ان کے ساتھ زبان درازی نہ کرو، ادب کے ساتھ ان کے سامنے پیش آؤ۔ مردوں کو کہا گیا کہ وہ تمہاری زندگی کی شریک ہے، تم اس کے ساتھ اچھے تعلقات رکھو، اچھے ویوہار رکھو، اس کی بے عزتی نہ کرو، اس کا اپمان نہ کرو، اس کے ساتھ اچھے سلوک اور برابری کا سلوک کرو۔ اگر ایک ہے تو اس کے ساتھ برابری سلوک، دو ہے تو اس کے ساتھ، دونوں کے ساتھ برابری سلوک، تین ہے تو تینوں کے ساتھ برابری سلوک، چار ہے تو چاروں کے ساتھ برابری سلوک۔ کہیں اگر 19-20 ہوا تو قیامت کے روز کھڑے رہیں جواب دینے کے لیے۔ اور وہاں ان بخش اور ربی کا لشدید، بے شک آپ کے رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ جب وہ پکڑے گا تو حساب دینے کے لائق ہم لوگ نہیں، ہم لوگ اس لائق نہیں ہے کہ کھڑے ہو سکے۔ فرشتے، مقرر فرشتے اس کے سامنے تھر تھر کانپتے ہیں۔ پھر ہم لوگ کیا ہیں، ہم لوگ کی کیا مجال ہے؟ جہاں انبیاء کرام علیہ السلام جو اپنے کسی معاملات میں لے کر کے پڑے رہیں گے اور سفارش کے لیے، شفاعت کے لیے ان کی قوم ان کے سامنے جب جائے گی تو وہ لوگ کہیں گے، وہ انبیاء کرام علیہ السلام، اذهبوا الى غیری، میرے سوا کسی اور کے پاس جاؤ، میرے سوا کسی اور کے پاس جاؤ۔ کون ہوگا وہ ذات، وہ مقدس ذات کون سی ہوگی جو یہ کہے گی انا لہا انا لہا، میں ہی اس کام کے لیے، یعنی اس صفات کے لیے میں ہی۔ کون ہوگی وہ ذات؟ وہ ذات آقا و مولا سیدنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہی ہوں۔ ان کے سوا کوئی اور دوسرا نہیں ہوگا جو اس کام کے لیے، سفارش کے لیے، امت کی بخشش کے لیے، جو اکیلا جو دعا کرنے والا اور اللہ سے التجا کرنے والا ہوگا، وہ صرف آپ کی ذات مقدس ہوگی۔ ورنہ جتنے انبیاء کرام علیہ السلام، جتنے صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، اولیاء اللہ، ہر کوئی پہلے اپنے اپنے معاملات کے پورے ہونے کے بعد تبھی وہ پھر اپنے ماتحت کے لوگوں کو، اپنے تابعین کو، اپنے فرمانبرداروں کو، اپنے غلاموں کو، اپنے مریدوں کو، تبھی وہ آگے بڑھے۔ یہ معاملہ جو آتا ہے اس کے لیے کیا ہے کہ ہم کو جو حکم ہوا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے انسان اور جنوں کو جو پیدا کیا تو صرف اپنی عبادت کے لیے، یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ تو ہمارے یہاں تخلیق کا، ہمارے یہاں پیدا ہونے کا جو سبب ہے، جو کاز ہے، وہ یہ ہے کہ ہم زندگی بھر ہم اپنے کام کاج کرتے رہیں گے، لیکن جو اس کا حکم ہے اس کی فرمانبرداری کرتے ہیں۔ ہم اگر کوئی ویوسا کرتے ہیں، کوئی بزنس کرتے ہیں، کوئی تجارت کرتے ہیں، کوئی نوکری کرتے ہیں، وہ سب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور مرضی کے مطابق ہونا چاہیے۔ اگر اس کے حکم کے خلاف ہے، اس کی مرضی کے خلاف ہے، بولے اب یہ حکم اور مرضی کیا چیز ہے؟ بولے حکم اور مرضی یہ ہے کہ جن کاموں کے کرنے کا اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا وہ کام ہم کریں، یہ اس کا حکم ہے۔ اور مرضی وہ ہے کہ جن کاموں کے کرنے میں اس کی رضا ہے، وہ حاصل ہے، اس کو انسان کو خوشی ملے گی، تو وہ کام کا کرنا وہ اس کی مرضی ہوگی۔ اللہ کو نیک کام کرنا پسند ہے اور اس کی رضا اسی میں ہے کہ ہم نیک کام کرتے رہیں، ہم نماز پڑھتے رہیں، روزہ رکھتے رہیں، زکوٰۃ دیتے رہیں، حج کریں۔ یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اس کا حکم بھی ہے اور اس کی مرضی بھی ہے۔ تجارت کا حکم ہے، ہم تجارت نعوذ باللہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ہم شراب کی بزنس کرنے لگے، لانڈری کی بزنس کرنے لگے،
हम कोई वजन वाली चीज अगर हम कर रहे हैं, कोई फल बेच रहे हैं, सब्जी बेच रहे हैं, चावल बेच रहे हैं, अनाज बेच रहे हैं, गल्ला बेच रहे हैं, फल फ्रूट बेच रहे हैं, उसमें डंडी मार रहे हैं। क्या कर रहे हैं? डंडी मार रहे हैं। हम 700 को 800 को 1 किलो बना दिए, अच्छे माल को रख के खराब माल घुसेड़ दिया, अच्छी चीजें दिखा के गलत माल दे दिया। 20 रुपए का सामान हमने दिखाया, हमने उसको दे दिया 10 रुपए वाला सामान। ये सारी चीजें हम उजरत में मेहनत कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं। मजदूरी करने में हमारा जो टाइमिंग है, टाइमिंग के अंदर में हमें जितना काम करना चाहिए उतना हम नहीं कर पाए, और उसमें हम क्या किए कि कुछ फटकाबाजी शुरू कर दी। तो ये जो वक्त जो हमारा बेकार चला जाता है, इन सब और जो चीजें जो गलत हो जाती हैं, उन्हीं गलत चीजों का हिसाब हमको देना पड़ेगा। और उसके मुताबिक क्या है, अल्लाह की मर्जी नहीं शामिल होगी, बल्कि वहां पर शैतान का दखल हो जाता है, शैतानी काम का दखल हो जाता है। अगर हम ठीक जैसे वजन का मसला, वजन के लिए कुरान करीम में भी आया, हदीस शरीफ में भी है, हर जगह मौजूद है कि अपने वजन को, तराजू को सही रखो। इसलिए एक तराजू जो यहाँ है, एक तराजू अल्लाह के पास है। हम जो यहाँ वजन में अगर कमी करते हैं, कम सामान देते हैं, तो हमारी जो उससे आमदनी है, जो पैसे हैं, उसमें बरकत भी नहीं होगी, और दूसरे गुनाह भी लिखा जाएगा। तीसरा मेरा नाम है अमाल, वहां पर वो भी कम कर दिया जाएगा। 3 4 नुकसान होंगे। फिर उससे जो हम अपने बीवी बच्चों को खिलाएंगे, उन बीवी बच्चों के पेट में जो हराम रोजी जाएगी, वो हराम रोजी का क्या असर पड़ेगा, वो भी हम लोगों के सामने ही आता है। इसीलिए जब हम कोई काम करें, कुछ भी करें, तो वो काम करें कि जिसमें अल्लाह का हुक्म हो और उसकी मर्जी शामिल हो। दरबार के बहुत सारे मुरीदीन ऐसे हैं कि अगर उनका काम अगर थोड़ा सा कहीं पर रुक गया, जैसे मैंने कुछ लोगों को देखा, कुछ लोगों को, सबों को नहीं, कुछ लोगों को देखा, इतने पंक्चुअल, इतने पाबंद अल्हम्दुलिल्लाह, कि अगर वो नमाज के लिए चले जाते हैं, 8 घंटा नमाज के लिए जाते हैं, तो वो नमाज का जो टाइम आधा घंटा उनका जो गुजरता है, वो आधा घंटा काम बेशी कर देते हैं। आधा घंटा काम वो बेशी कर देते हैं, उनका टाइम को पूरा कर दिया, उनके काम को पूरा कर दिया। और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आधा घंटा बोल करके 1 घंटा चले गए, 1.5 घंटा चले गए, वहां उन्होंने फाकीबाजी कर दी। तो दोनों का मामला सामने में आएगा, और दोनों का सामने में आके कौन कितना पाता है, कौन क्या नुकसान करता है, क्या खोता है, सबों को मालूम है। अगर कोई गलती हम करते हैं तो भी हमें एहसास होता है कि हम ये गलती कर रहे हैं, अच्छाई करते हैं तो भी हमें एहसास होता है कि हम ये अच्छाई कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला होशियार करता है, थोड़ा सा भी अगर रिलेशन अल्लाह से है, अल्लाह तबारक व तआला से अगर थोड़ा भी ताल्लुक है, तवज्जो थोड़ी भी है, तो हम हराम और हलाल दोनों को सामने में रख करके ही चलेंगे। हमारा कोई काम, कोई तजारत, कोई बिजनेस ऐसी नहीं होगी जिसमें हम हराम रोजी और हराम पैसा हम जमा करें और रखें। चुनांचे जब अल्लाह ने हमें पैदा किया इबादत के लिए, जिनको और इंसान, सिर्फ ये 2 ही से सवाल जवाब होंगे वहां, और इन्हीं दोनों को इबादत के लिए भी हुक्म हुआ है। जिन्नात वो मखलूक है जो आग की मखलूक है, आग से पैदा की हुई है और हम उसे नहीं देखते। इंसान वो मखलूक है जो मिट्टी से पैदा की हुई है, और इंसान एक दूसरे को देख सकता है। जिनों को नहीं देख सकता, लेकिन जिन इंसान को देख सकते हैं, उनको उनमें भी मुस्लिम है, उनमें भी कुफ्र करने वाले हैं, उनमें भी शिर्क करने वाले हैं। हम जैसे इंसानों में भी कुफ्र करने वाले हैं, शिर्क करने वाले हैं, ईमान वाले हैं, मोमिन हैं, मुखलिस हैं, औलिया अल्लाह हैं, और हर तरह के गुनहगार हैं, फासिक हैं, सभी। तो दोनों तरफ में, इसलिए सवाल और जवाब जो होगा वहां इन्हीं 2 से होगा। कोई पेड़ पौधे से सवाल और जवाब नहीं होगा, किसी बकरी खस्सी जानवर से कोई सवाल और जवाब नहीं होगा, कोई और तीसरी मखलूक ऐसी नहीं है कि जिससे सवाल और जवाब हो। फरिश्ते हैं जो रिकॉर्ड करने के लिए हमारे ऊपर अल्लाह ताला ने हर वक्त रखा है, मुअय्यन करके रखा है, मुतय्यन कर दिया है। हर इंसान के दाहिने कंधे पे करामन और बाएं पे कातिबीन। हम जो नेकी करते हैं, नेकी को ये करामन जो है नोट करते रहते हैं, और अगर कोई बुराई करते हैं तो ये कातिबीन जो बाएं कंधे वाला है वो नोट कर लेता है। हिसाब 1-1 सेकंड का, 1-1 बात का पूरा बराबर है। हम ये न समझें किसी वक्त कि हम जो कर रहे हैं तो यहाँ तन्हाई में किए, अकेले में किए, इसको धोखा दे दिया, उसको टोपी पहना दिया, उसका पैसा मार लिया, उसका
قرضہ لیا لیکن نیت یہ کی ہم نے کہ نہیں ان کو اب اس کو ہم دینا ہی نہیں ہے، منہ ہی نہیں دکھانا۔ کبھی کبھی ایسی بھی نوبت آتی ہے، ایسے بھی لوگ ہو جاتے ہیں، اللہ نہ کرے کہ ایسے لوگوں میں ہم لوگ کا شمار ہو۔ تو ایسی صورت میں جو نیت ایسی کر کے جو لوگ کرتے ہیں، ہر چیز کی خبر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے۔ ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ تعالیٰ باریک دیکھنے والا اور خبر رکھنے والا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے ہر کام سے باخبر ہے، ہر چیز سے وہ واقف ہے۔ لہذا ہمیں پوری زندگی میں اپنے آپ کو سمیٹنا چاہیے اور ہر وقت یہ دیکھتے رہنا چاہیے کہ ہمارا کوئی بھی کام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف نہ ہو۔ اگر ہم اس چیز کو سامنے میں رکھیں گے، ہمارا دھیان ہر وقت لگا رہے گا، ہم کچھ بھی کریں دھیان میں ہم رکھیں کہ ہمیں مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، قبر ہمارا انتظار کر رہی ہے، کتنوں کو نگل چکی ہے، کتنوں کے لیے منہ کھولے ابھی ہے۔ آج ہم دوسرے کو دفن کر رہے ہیں، کل ہمیں کوئی دوسرا دفن کرے گا، پھر انہیں کوئی تیسرا دفن کرے گا، پھر انہیں کوئی چوتھا دفن کرے گا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے، یہ سائیکل کا جو یہ سرکولیشن ہے، یہ چلتا رہ رہا ہے۔ جب سے دنیا قائم ہوئی ہے تب سے ہر چیز کے لیے عروج ہے، ہر چیز کے لیے زوال ہے۔ ایک چیز جو پیدا ہوتی ہے، چھوٹا سا ننھا منا بچہ، چھوٹا سا ایک پودا، چھوٹا سا جانور، ہر ایک کو دیکھیے، پیدائش ہوئی، آہستہ آہستہ اس کے اندر نمو اور گروتھ ہوتا رہتا ہے، اور دھیرے دھیرے کر کے پھر وہ جوان ہوتا ہے۔ جوان ہونے کے بعد اس سے جتنے کام کاج ہوتے ہیں وہ کرتا ہے، پھر آہستہ سے ایک اوپر ایک ٹائم ہے، ایک عمر ہے، وہاں سے پھر وہ نیچے آتا ہے۔ جیسے 40 کا ایج کہا گیا ہے، وہاں سے وہ نیچے آنا شروع ہوتا ہے، ادھر سے چڑھتا ہوا گیا، ادھر سے اترتا ہوا جا رہا ہے، یہاں تک کہ اترتے اترتے اسی پوزیشن میں پہنچتا ہے جس پوزیشن سے وہ شروع کیا تھا۔ ایک بچہ جو کھڑا نہیں ہو سکتا تھا، بیٹھ نہیں ہو سکتا تھا، ٹھیک اسی پوزیشن میں اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ پہنچا دیتا ہے اسی انسان کو جو کڑیل جوان تھا، میدان جنگ میں لڑتا تھا، ہر طرف میں وہ اس کا دسترس تھا، اس کا بول بالا تھا، لیکن آج وہ ہے کہ ایسا مجبور پڑ گیا ہے کہ وہ اٹھانے کے لیے بھی، بیٹھنے کے لیے بھی محتاج ہے کہ کوئی آئے اس کی مدد کرے، اسی پوزیشن میں پہنچا دیتا ہے۔ ایک پیڑ ہے، بہت دنوں سے وہ پودا ہوا، پھر اوپر اٹھتا ہے، اٹھتے اٹھتے پھر اس کو ایک دن کیا ہوتا ہے کہ بوڑھا ہو جاتا ہے، ہو کر کے اس کو بھی فنا ہو جانا پڑتا ہے۔ ایک جانور کو بھی دیکھیے اسی طرح سے۔ تو جتنی چیزیں ہیں، جتنی جاندار ہیں، ہر کسی کے لیے ایک دن مقرر ہے کہ وہ موت کے گھاٹ اترے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور خاص کر ہم مومنوں کے لیے ہم جب مرتے ہیں تو ہمارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ دو صورت رکھتا ہے۔ دو صورت، ایک تو یہ کہ جب ہم مرنے سے پہلے تک توبہ اور استغفار کا دروازہ ہمارے لیے کھول کے رکھتا ہے، اور دوسری صورت ہمارے لیے جب مغفرت ہے اور بخشش ہے، ہم نیک کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جنت رکھتا ہے۔ ہم جب توبہ کرتے ہیں، اس کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہ و خطاؤں کو معاف فرماتا ہے، ہمیں اپنا قریبی بندہ بنا لیتا ہے۔ لیکن جو دوسرے قسم کے لوگ ہیں، جو غیر مومن ہیں، جو مسلم نہیں ہیں، ان کے لیے افسوس ہی افسوس کا سامان ہوتا ہے۔ جب ان سے قبر میں سوال کیا جائے گا، من ربو کا، تمہارا رب کون ہے؟ ماں دینوں کا، تمہارا دین کیا ہے؟ وما تقول فی شان ھذا الرجل، یا من ھذا الرجل، اگر یہ سوال کیا جائے کہ یہ کون ہے، ان کے بارے میں تم کیا کہتے تھے؟ من ما كنت تقول فی شان ھذا الرجل، ان کی شخصیت کے بارے میں تمہارا کیا خیال تھا؟ اس صورت میں جو تین سوال جو ہوں گے، ان تینوں سوال کا جواب وہ نہیں دے سکے گا۔ مومن دے پائے گا، لیکن غیر مومن وہ نہیں دے پائے گا۔ وہ کیا کہے گا؟ ہا ہا لا ادری، ہا ہا لا ادری، ہائے افسوس، ہائے افسوس، مجھے ان سوالوں کا جواب نہیں معلوم، میں نہیں جانتا۔ اب یہ جو سوال اور جواب ہے، قبر کی منزل ہے، پہلی منزل ہے، اس میں ہمیں کیا ہے؟ سب سے پہلے اس کو پاس کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اب اس کے پاس کرنے کے لیے ہمیں زندگی بھر محنت کرنا ہے۔ زندگی بھر محنت کر کے ہم اسلام کے دائرے میں گھرے رہیں گے۔ ہم اسکول میں داخل ہیں، کون سا اسکول ہے ہمارا؟ اسلام، اسکول آف اسلام۔ تو اسلامک اسکول میں جو ہم ایڈمیشن لیے ہوئے ہیں، وہ کیسے ہوتا ہے؟
कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पढ़ करके हमारा दाखिला होता है। और जब ये दाखिला हो गया, अब उसके बाद इस्लाम का रूल रेगुलेशन शरीयत का चलना शुरू होता है हमारे ऊपर। और जो इससे फिर जाता है, जो इनकार करता है या दाखिल ही नहीं हुआ, उसके ऊपर कोई रूल और रेगुलेशन उसके ऊपर नहीं है। तो हम जब मुसलमान हैं, हमारे ऊपर नमाज भी फर्ज है, वो भी अदा करना है, हमें रोजा रखना है, वो भी अदा करना है, ज़कात देनी अगर साहिब इस्तिताअत है तो वो भी हमारे ऊपर करना है। और अगर हम हज के लायक हैं, हज की इस्तिताअत हमारी हो गई है, तो उसके लिए भी हमको तैयार रहना है। और हज की इस्तिताअत के लिए कि आने जाने का खर्च उसके पास मौजूद हो, और साथ ही साथ कम से कम जितना दिन वहाँ हज में जो गुजरेगा, महीना, 1.5 महीना, 2 महीना, उतने दिनों का खर्चा या 3 महीने का खर्चा हम घर में अपने बीवी बच्चों के लिए रख करके जाएं। ये सारी चीजें जब हमारे अंदर में, जब हमारे पास जब सहूलियात होंगी तो हमको हज करना है। और ये भी फर्ज है, हम अगर गरीब हैं, हम अगर मुफलिस हैं, हज के लायक नहीं हैं, तो हमें दिल में ये तमन्ना जरूर रखना चाहिए, हमें नीयत ये जरूर रखनी चाहिए और करना चाहिए कि अल्लाह हमें जब तू तौफीक अता फरमाएगा, जब तू हमारे अंदर वुसअत और ताकत देगा, मैं जरूर हज के लिए जाऊंगा। तो ये जरूर नियत करना, ऐसा नहीं है कि हमारे लिए 4 ही फर्ज हैं, बल्कि 5 फर्ज हैं। इस फर्ज के लिए हमें नियत करनी है और उसके लिए हमें तैयार रहना है। कब अल्लाह तबारक व तआला हमारी तकदीर को बदल दे और अपने घर में हमें बुला ले, और कब वो हज की तौफीक हमें अता फरमा दे। और इन तमाम कामों के साथ साथ हमें क्या करना है, इखलास और तकवा, इन 2 चीजों को सामने में रखना है। हम कोई काम करें, किसी से कोई बात करें, किसी से कोई मामला करें, किसी से कोई तजारत करें, किसी भी मामले में, कोई भी छोटा हो बड़ा हो, हर मामले में हमें तकवा और इखलास यानी मुखलिस होना, ये 2 चीजें हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। आज अगर कोई तकवा करता है तो लोग उसको ताना देते हैं, उसको कहते हैं कि अरे ये तो बहुत बूढ़ा आदमी, पहले के जमाने का आदमी है, आजकल क्या ये सब होता है। अगर कोई इखलास के साथ पेश आता है हम उसे बेवकूफ समझते हैं, ये देखो नहीं कितना बेवकूफ है, हर वक्त हमको ऐसे करता है वैसे करता है। ये दोनों ये समझना कितनी बड़ी गलती है। एक सामने वाला जो नीयत में रख के अपने इखलास और मोहब्बत और तकवा के साथ वो आता है मिलने के लिए, या फिर वो किसी हाजत को पेश करता है हमारे सामने में या आपके सामने में या कहीं भी, तो ऐसी हालत में हमें ये देखना चाहिए, हमें ये गौर व फिक्र करना चाहिए कि जो आदमी है जाहिर है वो परेशान हाल है, मजबूर है, तकलीफ में है, तभी हमें हमारे सामने में अपनी बातों को रखा, हमारी ज़रूरियात, अपनी ज़रूरियात को हमारे सामने में रखा। तो जहाँ तक मुमकिन हो उसके लिए हम दुआएं खैर करें, हम उसकी परेशानियों को दूर करने के लिए, दूर होने के लिए दुआ अल्लाह से करें, और उसके लिए जो हमें ज़रूरत पेश आए वो हम करें। अपने बुजुर्गों से दुआ करवाएं, खुद दुआ कर दें, दूसरे लोगों को बैठा के दुआ करवाएं। ये सब क्या है, ये एक मोमिन का दूसरे मोमिन के साथ अच्छा ताल्लुक और अच्छा व्यवहार ही होता है। लेकिन अगर कोई सेल्फिश आदमी हुआ, खुद गर्ज आदमी हुआ, तो वो सिर्फ अपनी सोचता है, दूसरे की नहीं सोचता। ये जो काम है, ये वाज़ व नसीहत वाला काम, उदू इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, ऐ महबूब अपने रब की तरफ, उदू इला सबीली रब्बी, अपने रब के रास्ते की तरफ लोगों को आप बुलाइए। तो किस तरह से बुलाइए, बिल हिकमती, हिकमत के साथ बुलाइए, वल मौइज़तिल हसना, और नेक नसीहत के साथ, अच्छी नसीहत के साथ, डांट डपट कर नहीं, मुलायमियत के साथ, अच्छे अखलाक के साथ, अच्छी बातों के साथ। अगर इस तरह हम मेहनत करेंगे, हम लोगों को अगर बताएंगे तो हमारी बातें दूसरे सुनेंगे। और अगर हम उनके साथ तरफ्तगी से पेश आए, जोर से पेश आए, पूछ रहा है जरा नरमी से, बेचारा डरता हुआ आके पूछ रहा है, लेकिन हम उसको जवाब दे रहे हैं बड़े कड़े अंदाज में, इंतहाई सख्त अंदाज में, वो बेचारा सुन करके ही आवाज, बेचारा नर्वस होकर के भाग जाता है। तो हम दरबार में भी अगर आते हैं, वहां भी हमें खास तौर पर इन बातों का लिहाज रखना है। कौन आ रहा है, कौन फोन कर रहा है, कौन क्या कर रहा है, जाहिर है कोई मजबूरी है किसी के पास, तभी वो फोन कर रहा, वरना नहीं करेगा। क्यों करेगा? अगर अल्लाह ताला आपको सब कुछ दे ही दे तो आप क्या जाइएगा कहीं? जब कोई मुसीबत, कोई तकलीफ जब आप पर आती है या हम पर आती है, तब हम अल्लाह को याद करते हैं खास तौर। हालांकि अल्लाह ताला कहता है तुम हर वक्त याद करो,
हर वक्त याद करो हमें। जब हर वक्त याद करोगे तो हमसे तुम्हारा ताल्लुक जो होगा वो बिल्कुल बना बनाया रहेगा और अच्छा ताल्लुक रहेगा। जब भी तुम हमको आवाज दोगे हम तुम्हें सुन लेंगे। यूं तो हम हमेशा ही सुनते हैं, लेकिन अगर तुम हमसे रिश्ता अच्छा नहीं रखोगे, अगर हमसे ताल्लुक नहीं अच्छा बनाओगे तो हम तुम जैसे तुम मेरी अनसुनी करते हो, वक्त पे तुम नमाज नहीं पढ़ते, नमाज को तुम कज़ा करते हो, रोजा तुम कज़ा करते हो, रोजा तुम नहीं रखते, लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात अच्छे व्यवहार तुम नहीं करते, मजदूरों के साथ मजदूरी और उनके साथ अच्छे सलूक नहीं करते, या मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के खिलाफ अगर कुछ करते हैं, एक दूसरे के दिल को खुश नहीं रखते, भाई बहन आपस में अच्छे ताल्लुकात नहीं रखते, इन पड़ोसियों के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं रहते, अल्लाह ताला की नजर सब पर रहती है, हर एक पर रहती है। हम अकेले हैं लेकिन हमारे ऊपर अल्लाह की नजर साथ साथ दो फरिश्तों को लगा के रखा है कि क्या करता है, कहाँ जाता है, क्या खाता है, क्या पीता है, कितनी नमाज पढ़ता है, कितनी नमाज छोड़ता है, कितनी कज़ा करता है, कितने अच्छे काम करता है, कितने बुरे काम करता है, हर एक का रिकॉर्ड करके रखो। क़यामत के रोज जब हमसे अल्लाह पूछेगा और उस वक्त अगर हम इनकार कर देंगे, ना हमने ऐसा तो नहीं किया, हमने वैसा तो नहीं किया, तो अल्लाह तबारक व तआला गवाह पेश कर देगा। गवाह क्या? वो जगह पेश कर देगा, वो उतने लोगों को सामने में कर देगा कि इनके सामने तुमने कहा था, तुमने किया था, इस जगह पे किया था, इस टाइम पे तुमने किया था, फिर भी हम अगर कर जाए तो अल्लाह ताला हमारे मुंह पर मोहर लगा देगा। जब मोहर लगा देगा और कहेगा आप बताओ, तो हमारा मुंह तो बंद। अब जिस हाथ से हमने काम किया है गलत वो कहेगा, या जिस पैर से हमने गलत तरीके से हम गलत तरफ हम करें तो वो हमारे गवाही देगा। हम जिस चीज को, जिन आज़ा को हमने इस्तेमाल किया वो आज़ा हमारे खिलाफ गवाही देंगे। उस वक्त फिर हम ये कहेंगे तुम हमारे ही जिस्म का टुकड़ा होकर हमारे ही खिलाफ तुम गवाही दे रहे हो। तो अल्लाह के सामने ये जो जिस्म है ये कहेगा, क्या कहेगा कि हम तुम्हारी सुने ना कि हम अपने रब की सुने। मेरा रब जो हमें हुक्म दे रहा है वो करें कि तुम्हारे हुक्म के मुताबिक चले। तुम्हारी नाफरमानी की वजह से आज हम भी मुसीबत में पड़ गए, आज हमें भी तुम्हारी मुसीबत की वजह से, तुम्हारे खिलाफ करने की वजह से जहन्नम में हमें भी जलना पड़ेगा। तो बताओ, तो ये हमारे अंदर जितने भी जिस्म है, ये रुआ जो है, जो पशम जो हम बोलते हैं कि बाल जो है, हर एक जो है उस मामलात में वो शरीक रहता है और उससे अगर राहत मिल जाती है, हम अगर नेक काम करते हैं, अगर हुक्म इलाही के मुताबिक हमारा अमल होता है, तो ये हमारे जिस्म का एक एक हिस्सा हमें दुआ देता है, खुद दुआ देता है कि अल्लाह हम जिसके इसमें ये जो मेरी रूह है वो भी हमारे लिए दुआ करती है, और वो रूह भी कहती है अल्लाह हम जिस पिंजड़े में है, जिस जिस्म के अंदर है, अल्लाह इसकी हिफाजत फरमा और इसकी जिंदगी को, हयात को दराज फरमा। और अगर ये नहीं है ऐसा तो यही रूह हमारे लिए बद्दुआ करती है, ऐ परवरदिगार तूने कैसे जिस्म में हमें तूने डाल दिया कि ये हम जिसके अंदर में है ये तो बहुत ही गलत काम करता है, ये हमारे तेरे हुक्म के खिलाफ करता है, खुद मुसीबत में गिरता है और हमें भी मुसीबत में डाल रहा है। ऐ परवरदिगार इसकी हयात को कम कर दे ताकि जल्दी से हम यहाँ से आजाद हो जाएं, जल्दी से हम इस पिंजरे से निकल जाएं। इस तरह की बातें हैं, ये सब जो है इन्हीं चीजों को सामने में रखने के लिए, इन बातों पर ध्यान दिलाने के लिए हम लोग जो दरबार जाते हैं, जो मजलिसे उर्से कुल करते हैं, मजलिसे उर्से कुल का मकसद सिर्फ फातिहा ही नहीं है, सिर्फ मरसिया पढ़ना ही नहीं है, सिर्फ हम जो वजीफा पढ़ लेते हैं यही मकसद नहीं है, बल्कि इसके साथ बहुत सारे लवाजिमात। सिर्फ यही नहीं है कि हम बस 12 बजा 1 बजा तो हम भीड़ लगा दें और सिर्फ तबर्रुक खाएं और चल दें, यही मकसद नहीं है। मकसद वो भी है, तबर्रुक का खाना भी, ये भी एक अल्लाह की नेमत है और इसमें भी बरकत है। और इसके साथ साथ मरसिया का सुनना, मरसिया का पढ़ना, फातिहा में शरीक रहना, फातिहा पढ़ना, इन सब में फायदा है। साथ ही साथ वाज़ और नसीहत का जो प्रोग्राम है इसके अंदर ये और ज्यादा फायदेमंद है, इसलिए कि इसके जरिया से हमें बहुत सारी न जानी चीजें हमें मालूम हो जाती हैं। उसके जरिया से अगर हम किसी चीज को भूल बैठे हैं तो अल्लाह ताला हमें किसी न किसी के जरिया, किसी वाज़ और नसीहत के जरिया वो चीजें याद दिला देता है। हमारे ईमान में अगर कोई कमजोरी आ रही हो तो वो ताज़ा हो जाता है, उसके अंदर में कुव्वत और ताकत मिलती है, शैतान से लड़ने का एक तरीका आ जाता है और कैसे हम उससे मुकाबला करें ये हमें
तरीका मिल जाता है। तो ये क्या है, मौलाना आज़म गाची रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये कायम करता है ये उर्से कुल, और ये उनकी मजलिस अल्हम्दुलिल्लाह दुनियावी फायदे से और दीनी फायदे से दोनों एतबार से ये इतना बुलंद है, और अल्हम्दुलिल्लाह इतना ये बेहतरीन जामे और पैकेज चीज है कि जिसकी हम मिसाल पेश नहीं कर सकते। हर तरह से हमें फायदा ही फायदा है। हम यहाँ बैठते हैं तो वजू के साथ 2 रकात नमाज पढ़ के वहीं से हमारे लिए नेकी शुरू, अल्लाह ताला वहीं पे कामयाबी अता फरमाता है। और इसके बाद फिर जब हम वाज़ नसीहत सुनते हैं, तौबा इस्तिग़फ़ार करते हैं, कलमा पढ़ते हैं, तस्बीह और तहलील करते हैं, तफ़सीस करते हैं, इन सब में जो नेकियां हमें जो मिलती है, ये जो कलमे शहादत हम पढ़ते हैं, इस कलमे शहादत को पढ़ने से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इसमें क्या है कि हमारा अगर 80 बरस का भी अगर कुफ्र और शिर्क का गुनाह अगर है तो अल्लाह ताला उसे भी माफ फरमाता है। और इसके साथ जो कोई बंदा अगर अभी अभी उसने इस्लाम को कबूल किया, अभी उसने ये कलमा पढ़ा, तो पिछला जितना भी उसका गुनाह है, जितना गुनाह है, अल्लाह तबारक व तआला सारे सगीरा कबीरा गुनाह को माफ फरमा देता है। कितनी बड़ी अहम चीज है, कितनी बड़ी नेमत की चीज है। हम कैसे मजलिस में हम बैठते हैं और सारे लोग जितने यहाँ पर बैठेंगे सब अदब के साथ नमाज पढ़ के वजू के साथ, और इसके साथ जो तबरुक वगैरह होता है, खिलाने का इंतजाम, उसका भी अदब और एहतराम के साथ हम खाते हैं। और तबरुक भी हलाल पैसे से होता है। तबरुक वही आदमी कर सकता है कि जिसकी नमाज ना कज़ा हो, जिसकी हलाल रोजी हो, जिसके सूद से कोई ताल्लुक ना हो, जो इधर उधर कोई बिजनेस में न मुब्तला हो, या फिर उसमें हेर फेर न करता हो, डंडी और कांटे न मारता हो। जब इतना पुख्ता जब उसके साथ में जब आएगा मामला, तब जाकर के वो मजलिस से उसे कुल करते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो दरबार में रह करके भी वो शैतान के चक्कर में आ जाते हैं। नमाज कज़ा होती है लेकिन जाकर वहां खड़े हो जाते हैं, डंडी मारते हैं, धोखा देते हैं, सब कुछ कर करके भी वहां जाकर साफ सुथरा बनते हैं। तो अल्लाह ताला हम जैसे लोगों को जो अगर इस गुनाह के हम मुर्तकिब हो रहे हैं, तो अल्लाह हमें हिदायत की तौफीक अता फरमाए और हमें सही तौर पर मुर्शिद के कहने के मुताबिक हमें चलने की तौफीक अता फरमाए। हम झूठ बोल के अपनी बिजनेस आगे हम बढ़ा सकते हैं, हम दगाबाजी करके हम पैसे जमा कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह की नजर में हमारी कोई वक़्त नहीं है। दुनिया की निगाह में, लोगों के सामने में बड़े पैसे वाले हम बन सकते हैं, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में हमारी कोई वक़्त नहीं है, और ना अल्लाह वालों की नजर में कोई वक़्त ऐसे लोगों की होती है, इसलिए कि उसका जो मामला होता है वो अल्लाह के सामने में होता है। अल्लाह चाहे तो बख्शे, अल्लाह चाहे तो उसे पकड़ ले, हर किसी का मामला यही है। इसलिए हम एक दूसरे को चाहिए, हमसे कोई गलती हो रही है आप हमें बता दें, आपसे कुछ अगर हो रहा है जो आपके साथ है वो बता दें या हम बता दें। ऐसा कहने में हर कोई, कभी कभी लोग ये सोचते हैं कि हमको क्या कर रहा है, हमको तंज कर रहा है, हमको टॉन्ट कर रहा है। ये नहीं सोचना चाहिए, और बोलने वाले को भी टॉन्ट से परहेज करना चाहिए। गलत तरीके से बताए ना, उदू इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, अच्छी नसीहत के साथ बताया जाए और अच्छी बातें उनको कही जाए, समझाई जाए, तभी जाकर और अच्छे अंदाज से बताया जाए। सुनने वाले को भी चाहिए कि वो अपने धीरज रख करके, पेशेंस रख करके सुने कि हाँ हमसे गलती अगर है कहीं हमारी तो हम उसको सही करें, इस्लाह करें। लेकिन यहाँ तो चीज ये नहीं है, हम तो पहले से तैयार बैठे हैं। আমি যা করছি সব ঠিক করছি, যা করছি সব ঠিক করছি, নামাজ পড়ছি 5 টাইম, রোজা রাখছি, হজ করছি, যাকাত দিচ্ছি, সব কিছু করছি, সুদ থেকে বাঁচি। আর আমার কি ভয়? खबरदार खबरदार, इस चक्कर में मत पड़ना। और हमारे की भय, कहां पर किस जगह में पकड़े जाओगे बता नहीं सकते। अल्लाह तबारक व तआला बताया ना, जब वो पकड़ेगा तो छोड़ेगा नहीं, और वो ऐसी जगह है जहां कोई घूस घूस भी नहीं चलेगा। यहाँ पैसा जमा करके रखे हुए हैं, जहाँ करोड़ रुपया वहां ढाल दे, अल्लाह 1 करोड़ दे रहे हैं, छोड़ दे हमको, या फरिश्तों को बोले यार ले करके छोड़ दे, दुनिया में तो हम ऐसे कर करके आए हैं, यहाँ तो कम से कम चला देना, यहाँ तो नहीं चलेगा। यहाँ तो करने पर भी और एक गुनाह, चलो ऊपर हाजिर हो ऊपर। अब तो सामने में जो आखिरी जो फैसला की जगह है वहां चल रहा है, हमें वहां फैसला, वहां से तो कोई बचा ही नहीं सकता जब तक कि वो ना छोड़े।
وہ نہ رحم کر دے، وہ نہ مہربانی کر دے۔ اس لیے ہر وقت ہمیں اس کی مہربانی کی امید رکھتے رہنا چاہیے اور ہر وقت اس کا خوف اپنے دل میں رکھنا چاہیے۔ اور اللہ کے سامنے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، اور جو کوئی اللہ کے سامنے میں کھڑے ہونے سے ڈر گیا فقط فاز، وہ کامیاب ہو گیا۔ اور کما قال اللہ تعالی، تو ہمیں ہر وقت اس کا خوف بھی اپنے دل میں رکھنا چاہیے، اس سے محبت بھی ہمیں کرنی چاہیے، ہمیں اس کی فرما برداری بھی کرنی چاہیے، اس کے حکموں کو مطابق اپنی زندگی بھی گزارنا چاہیے۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو گویا ہمارا رشتہ اللہ تعالیٰ سے اچھا ہے، اور اگر ہمارا رشتہ اللہ سے اچھا نہیں ہوگا تو پھر آج ہم اس کو بھلائے ہیں، کل ہو کر کے وہ ہمیں بھلا دے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو کوئی بھلا دیتا ہے اللہ کو تو اللہ تعالیٰ اس کے نفس کو ایسی حالت میں پہنچا دیتا ہے کہ پھر وہ اپنے آپ کو بھول بیٹھتا ہے۔ ایسی حالت، اتنی پریشانی، اتنی تکلیف، اتنی مصیبت میں وہ گرفتار ہو جاتا ہے، اسے اپنی خبر بھی نہیں رہتی کہ کس حالت میں وہ پہنچ گیا، کہاں گیا، کیا کر رہا ہے، کیا نہیں کر رہا ہے، اور کس طرح وہ اپنی زندگی گزار رہا ہے، کتنے دور کے اندھیرے میں جا کر کے پڑ گیا ہے۔ اس لیے ہر وقت ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم سے کوئی ایسی غلطی ہو رہی ہو یا ہو گئی ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ابھی تو چپ ہے، ابھی تو خاموش ہے، لیکن کل ہو کہ جب ہم کو پکڑ لے گا، زیادہ دن تو نہیں، کتنا ہی ٹائم ہے۔ ایک بچے کے دائیں کان میں اذان دی جاتی ہے، بائیں کان میں اقامت دی جاتی ہے، اتنی تاخیر، اور پھر اس کے بعد جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے۔ تو ایک نماز اور اقامت کے بیچ میں کتنی دیر ہوتی ہے؟ 15 منٹ، 20 منٹ، آدھا گھنٹہ، اتنی ہی جو ٹائم ہے، یہی فاصلہ انسان کی زندگی کا ہے، اور اس کی جو زندگی کی میعاد ہے وہی ایک اقامت، ایک اذان سے لے کے نماز تک۔ جو جنازے کی نماز ہوئی وہاں پر معاملہ میرا ختم، اس کے پہلے ہی ختم ہو گیا۔ تو ہمیں دیکھیے کہ کتنا محتاط ہو کر کے رہنا ہے اور کس طرح ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ اس لیے بہت سارے لوگ، علامہ اقبال ہیں، وہ ایک شاعر ہیں، وہ کہتے ہیں یہ زندگی ایسی زندگی ہے، یہ مسلمان ہونا کیسا ہونا ہے، کہتے ہیں یہ شہادت گہرے الفت میں قدم رکھنا ہے۔ یہ شہادت یعنی کلمہ شہادت پڑھ کر مسلمان ہو جانا، یہ گواہی دینا کہ اللہ ایک ہے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، یہ گواہی دینا، اسی کو کہتے ہیں شہادت۔ یہ شہادت گہے الفت میں، یعنی گہ مانے جگہ، الفت مانے محبت، محبت کی جگہ میں قدم رکھنا ہے۔ جو لوگ پیار کرتے ہیں، جو لوگ محبت کرتے ہیں، جو لوگ دوستی کرتے ہیں، ان کی جو حالت ہوتی ہے وہ کیسی کیفیت ہوتی ہے، وہ وہاں جانے سے بھی ڈرتا ہے، چھپ چھپ کر کے جاتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی کی نظر پڑ جائے، ہم بے عزت ہو جائیں، یا ہمیں دیکھ کے بدنام کر دے، یا کہیں پٹائی ہو جائے، یا کہیں کچھ ہو جائے، کیسے ملے، کیسے کیا کرے۔ یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے۔ ٹھیک محبت کا جو میدان ہے، جو محبت کے معاملات ہیں، اسی میں یہ معاملہ ہے کیا؟ شہادت۔ جب کلمہ پڑھے تو ہمیں محبت کے میدان میں قدم رکھنا ہوا۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، اور لوگ جو ہیں سمجھتے ہیں مسلمان আমার নাম তো হলো কি মোহাম্মদ করিম, আমার নাম আছে, তোমার নাম আব্দুর রহমান, আমার নাম আছে, আমার নাম আব্দুল খালিক আছে, ওই আব্দুল খালিক এখানে কি হয়ে যায়? খালিক। আব্দুল মান্নান নাম হলো কি? নাম হয়ে যায় মান্নান। আমার নাম সে কি আছে? আব্দুল বারি হয়ে গেল বারি। ये जो बारी, खालिक, समद, समीर, समी, बसीर, ये सब जो भी नासिर, नसीर, ये सब का सब क्या है? ये अल्लाह तबारक व तआला का नाम है, और इसके साथ अब्द लगा करके ही हमें बोलना चाहिए। हमेशा किसी का नाम अब्दुल रऊफ है, उसको हम रऊफ रऊफ करके, रऊफ अल्लाह का नाम है, इसलिए इस चीज में भी हमें इस्लाह करना चाहिए। किसी का नाम हम ले तो उसके नाम के साथ अगर अल्लाह का नाम है तो सामने में पहले हम अब्द लगा दें, और इसके ताकि वो अल्लाह का नाम होकर के डायरेक्ट हम उसको न पुकारें। जैसे किसी का नाम अब्दुल खालिक, तो वो खालिक माने पैदा करने वाला, तो पैदा करने वाले का बंदा। किसी का नाम हुआ अब्दुल्ला, तो हम अब्दुल्ला अब्द को हटा दें, खाली बोले ए अल्लाह बोलेंगे, कम से कम ये लफ्ज़ तो नहीं बोलते। ठीक इसी तरह से अगर किसी का नाम अब्दुल रहमान है तो हम रहमान, ए रहमान, ए दिगे अशोक, ए रहीम, ए दिगे अशोक, नहीं, अब्दुल रहमान।
عبد الرحیم، اس طرح سے ہمیں ہمیشہ یاد کر کے رکھنا ہے. عبد الخالق، عبد الجبار، عبد الستار. لیکن کیا ہوتا ہے، ہمارا منسٹر ایک گزرا عبد الستار صاحب، جو کیا ہوا ہے، اے ستار. بدھا دیو جی ان کو کیا بولتے تھے، ارے ستار کوتھائی گالو گے، دیکھ تو ستار کوتھائی کی کرتے. یہ طرح سے ہوتا. تو یہ کیا ہے کہ جو لفظ جو ہے کم سے کم اس کا ہم دیکھ بھال کر کے ہم چلیں اور ان چیزوں کو دیکھیں، اور دیکھنے پر کیا ہے کہ ہمیں ثواب ملے گا. کیوں؟ ہم اللہ کے حکم کے مطابق لوگوں کا نام، بندوں کا نام لے رہے ہیں. اچھا، اور کسی کا ہم تکار کے بھی نہیں لے سکتے، برے انداز سے بھی نہیں نام لے سکتے. اے رحماں، نعوذ باللہ من ذالک، اے رحماں. بہت سارے لوگ ہیں جو اس طرح کے ہیں نا. ادھر نہیں ہے، اگر دیہات میں چلے جائیے، بہار میں چلے جائیے، اگر کسی پہ غصہ آ گیا تو اسی انداز سے بات کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ سراسر جہالت ہے. آپ جو جس کا نام لے رہے ہیں وہ خدا کا نام ہے، اور اس کو آپ اس طرح سے بول رہے ہیں، ایک ذرا بھی عزت اور اس کے سمان کا ذرا بھی قدر نہیں ہے. تو یہ کتنا بڑا گناہ ہوگا. تو ہم گناہ کر دیتے ہیں اور ہمیں خبر نہیں ہوتی. ہم سوچتے ہیں وہ تو ہم سے چھوٹا ہے، ہم اس کو ایسے بول کے تو چلے گئے. نہیں، اللہ کے واسطے ہم تمام لوگ مسلمان ہیں، الحمدللہ سنی مسلمان ہیں. ہم لوگ ایسے لوگوں کا ساتھ نہیں دیتے کہ جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی کرتے ہوں، جو گستاخی کرتے ہوں. سامنے ربیع الاول کا مہینہ آ گیا ہے، یہ چل رہا ہے، اور 18 تاریخ دن گزار کر کے رات میں انشاءاللہ میلاد شریف کی مجلس ہوگی، قیام ہوگا، سلام ہوگا. کھڑے ہو کے یا نبی سلام علیکم ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ. یہ جو چیزیں ہیں یہ سب کیا ہے؟ تعظیم رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ بھی ایک پارٹ ہے، ہمارے دین کا ایک حصہ ہے. جس نبی کریم علیہ السلام کے صدقے میں یہ دنیا اور کائنات بنائی گئی ہے، ہم ان کی پیدائش کی خوشی منا رہے ہیں. انسان ہوں گے، اور ہماری شکری گزاری جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہیں آئے گی. اس لیے ہمیں جہاں تک ہو ہم اس دن کم سے کم جو دربار میں جیسے کیا جاتا ہے، جس طرح ہوتا ہے اس طرح سے ہم کریں. اگر کوئی وہاں نہیں جا سکتا ہے، یوٹیوب کا انتظام کیا ہوا ہے، اس کے ذریعہ سے ہم لوگ رہ کر کے دیکھ سکتے ہیں. اور اگر ہم چاہیں تو اپنی مسجدوں میں بھی ہم کر سکتے ہیں یہ پروگرام. صبح کے وقت میں اپنی مسجد میں ہم پروگرام کریں، یا پھر رات میں ہم اپنا پروگرام کریں. لیکن جو اس وقت دربار کا چل رہا ہے اس کو ضرور سنیں اور اس میں ضرور شریک رہیں. اس لیے کہ وہاں سے جو دعا ہوتی ہے، وہاں سے جو ہوتا ہے پروگرام جو چلتا ہے، وہ ساری دنیا کے لیے الحمدللہ وہ چلتا ہے. جیسے اتوار کی مجلس ہوتی ہے، اسی طرح سے یہ مجلس انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان تمام نیک باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو باتیں یہاں مجلس میں بیان ہوئی ہیں، اور جو قرآن و حدیث میں جو باتیں آئی ہیں ان پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں رسول کریم علیہ السلام کے صدقے میں توفیق عطا فرمائے. اور 5 وقت نماز کی پابندی، وظیفہ حقانی کی پابندی، اور جہاں تک ہو سکے تقویٰ کریں، پرہیزگاری کریں، اور حرام روزی سے ہم بچتے رہیں. انہی حرام روزیوں میں سود بھی حرام ہے، اس سے بھی ہم بچتے رہیں. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ایمان کی، نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود شریف پڑھو.